नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध से मुताल्लिक। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध में कोई फूट पड़ चुकी है, कोई बगावत हो चुकी है कि मामला जो है वो ख़ुद फरियाल तालपुर साहिबा और सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी के हाथ से बड़ी तेज़ी से निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक जंग जो है ख़ुद आसिफ अली जरदारी, फरियाल तालपुर साहिबा और सिंध के वज़ीर आला मुराद अली शाह के माबैन चल रही है। सदर मुमलिकत जो है वो मुराद अली शाह को निकालना चाहते हैं, उनकी जगह अपनी हमशीरा को जो है वो सिंध का वज़ीर आला बनाना चाहते हैं, लेकिन उनके इन ख्वाहिशात की राह में जो है ख़ुद उनके अपने फ़र्जंद बिलावल भुट्टो ज़रदारी आड़े आ रहे हैं। अभी ये आग के शोले थमे ही नहीं थे कि एक और आग जो है वो भड़क उठी है। सिंध के सबसे ज़्यादा मुज़ोर, सबसे ज़्यादा बाअसर तरीन वज़ीर जो है शर्जील मेमन और ख़ुद अली हसन जरदारी के माबैन भी जो है वो जंग शुरू हो चुकी है। इस जंग में भी जो है बिलवास्ता या बराह रास्त जो है ख़ुद एक तरफ अगर हमें ख़ुद फरियाल तालपुर साहिबा नज़र आ रही तो दूसरी जानिब जो है ख़ुद बिलावल जरदारी भुट्टो भी दिखाई दे रहे हैं। और इस जंग में भी जो है बिलावल जरदारी भुट्टो का वज़न जो है अपनी फुप्पी के पलड़े में नहीं बल्कि उनके हरीफ, उनके बदतरीन मुखालिफ यानी कि शर्जील मेमन के पलड़े में गिरता हुआ दिखाई दे रहा है। ये मामला है क्या, इस पर आज के प्रोग्राम में हम हल्की फुल्की रोशनी डालेंगे। मैं हनीफ दुआमी, आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी गुरु जी ने मुझे एक रिपोर्ट भिजवाई है। उनकी रिपोर्ट के मुताबिक जंग इतनी बढ़ चुकी है कि अब दोनों जानिबों से जो है वो मीडिया पर्सन की खिदमात हासिल कर ली गई है। एक मीडिया पर्सन को ख़ास तौर से जो है बैरूनी मुल्क से जो है वो सरकारी ख़र्चे पर जो है बुलवाया गया है। उनकी खिदमात जो है वो शर्जील मेमन के ख़िलाफ़ ली गई है, उन्हें बेनकाब करने के लिए, उनके करप्शन को मंजर आम पर लाने के लिए उनकी ख़ास तौर से खिदमात ली गई है। लेकिन इसी के बरक्स जो है जवाबी कार्रवाई करते हुए शर्जील मेमन, जिनका ताल्लुक़ जो है ख़ुद सिंध के वज़ीर इत्तलाआत हैं, वहाँ के सिंध के इत्तलाआत के शोबे से एक असिस्टेंट डायरेक्टर हैं, नाम उनका गालिबन जो है नुमाइंदे का कहना है कि सारंग चांडियो है, उनकी खिदमात ले ली गई। और सारंग चांडियो जो है वो अब ख़ुद फरियाल तालपुर साहिबा और ख़ुद अली हसन जरदारी के स्याह करतूत जो है वो मीडिया को जो है वो अपने तौर पर शेयर करते हुए जो है वो दिखाई दे रहे हैं। तो ये अब दोनों जानिब से जंग का सिलसिला शुरू हो चुका है। ये जो है वो बका की जंग है। देखना ये कि इस बका की जंग में किसकी जीत और किसकी हार होती है। पहले ही जो है खुद शर्जील मेमन पर एक नहीं, दो नहीं, दो तीन ताबड़तोड़ हमले करवाए जा चुके हैं। पहले उनके टीवी चैनल पर जो है एक छापा पड़वाया गया था। उस छापे के बाद जो है ख़ुद उनसे जो है वो उनकी सबसे अहम तरीन वजारत जो है आबकारी एक्साइज जो है वो उनसे छीन कर जो है वो चावला के सुपुर्द कर दिया था। और उसके बाद उन्हें एक शराब कॉल दे दी गई थी कि वो अपने जो है खाल में रहें, अपने हद में रहें। अगर उन्होंने ज़्यादा हाथ पाँव मारने की कोशिश की तो उनसे जो है वजारत इत्तलाआत का शोबा भी उनसे छीन कर पाकिस्तान पीपल पार्टी से जो है निकाले बाहर कर दिया जाएगा, यानी उन्हें काबीना से ही आउट कर दिया जाएगा। इस किस्म का उन्हें पैगाम दे दिया गया था, शराब कॉल दे दी गई थी। लेकिन उसके बावजूद जो है वो मामलात जो है वो ख़त्म नहीं हुए, बल्कि दूसरी तरफ से जो है बदतरीन किस्म का रिएक्शन आया। कहा यह जा रहा है कि इस दौरान जो है शर्जील मेमन ने जो है ख़ुद बिलावल जरदारी भुट्टो से अपने ताल्लुकात बढ़ा दिए और उन्हें बहुत सारी ऐसे दस्तावेज़ात जो है वो उनकी फुप्पी से मुतालिक और ख़ुद अली हसन जरदारी के करप्शन से मुतालिक बताया कि ख़ुद बिलावल जरदारी भुट्टो भी जो है वो हैरान हो गए, दंग हो गए, परेशान हो गए कि ये उनकी फुप्पी और ख़ुद अली हसन जरदारी क्या कर रहे हैं। 3000 अरब की करप्शन के इल्ज़ामात जो है वो ख़ुद अली हसन जरदारी पर आयद किए, जिसके बाकायदा सबूत तक जो है कहते हैं बिलावल जरदारी भुट्टो को दिखाए गए हैं। अब कहा यह जा रहा है कि पिछले दिनों जब ख़ुद सिंध के वज़ीर आला मुराद अली शाह की साहबजादी की शादी की तकरीब थे, उससे एक रोज़ कबल जो है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जब कराची आए थे तो ख़ास तौर से जो है ख़ुद शर्जील मेमन ने उन्हें
اپنے گھر پر بھی دعوت دی تھی۔ گھر پر دعوت دینے کا مقصد ایک پیغام دینا تھا اپنے مخالفین کو، خاص طور سے علی حسن زرداری کو اور فریال تالپور صاحبہ کو، کہ انہیں اتنا ہلکا نہ لیا جائے، وہ اتنا کمزور نہیں ہے۔ ان کے تعلقات بھی جو ہے خود مراد علی شاہ کی طرح سے جو ہے نہ صرف وہ وفاقی حکومت کے اہم ترین لوگوں سے ہے، بلکہ مقتدر حلقوں سے بھی ہے، حساس اداروں کے بڑے افسران سے بھی ان کے بہت گہرے مراسم میں اگر انہیں چبانے کی کوشش کی تو کوئی ایک بھی نہیں بچے گا۔ اس قسم کا پیغام جو ہے کہتے ہیں شرجیل میمن کی رفقا کی جانب سے جو ہے خود فریال تالپور صاحبہ کو اور علی حسن زرداری تک پہنچایا گیا، اور یہ بھی کہا کہ انہیں معلوم ہے کہ علی حسن زرداری کے صاحبزادے عاشق زرداری کیا کرتے ہیں، ان کا چال چلن کیسا ہے، وہ اسے بھی جو ہے میڈیا پر لانے سے گریز نہیں کریں گے، اور یہی حال جو ہے وہ ان کے فرنٹ مین جو ہے ممتاز زرداری، جو کہ ان کے ڈرائیور بھی ہیں، ان کے پی ایس او بھی ہیں، ان کے مالشی بھی ہیں، ان کے خزانچی بھی ہے، ان کے سب کچھ ہے، ان کے بارے میں بھی جو ہے وہ میڈیا کو سب کچھ بتانے سے گریز نہیں کریں گے۔ اس قسم کی دھمکیاں کہتے ہیں کہ خود شرجیل میمن اور ان کے صاحبزادے راول میمن کی طرف سے جو ہے وہ انہیں پہنچائے جانے کی راول میمن کی طرف سے پہنچائے جانے کی اطلاع ملی ہے۔ پجاران جی نے جو رپورٹ بھجوائی ہے، ان کی رپورٹ کے مطابق یہ آگ کے شعلے جو ہے وہ مزید پھیلتے چلے جا رہے ہیں۔ اب اس میں جو ہے بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ نقصان شرجیل میمن کو ہوگا۔ شرجیل میمن سے جو ہے یہ اکلوتی وزارت جو ہے انفارمیشن کی یہ بھی چھین لی جائے گی، اور جس انفارمیشن کے آفیسر جو ہے وہ سارنگ چانڈیو کی خدمات لی گئی ہے، ان کی نوکری بھی ختم ہو جائے گی، جنہیں خاص طور سے جو ہے شرجیل میمن نے ہی جو ہے وہ غیر قانونی طریقے سے جو ہے انفارمیشن میں انہیں اپائنٹ کیا ہے۔ یہ کہنا ہے خود پجارن جی کی رپورٹ میں، یہی سب کچھ ہے۔ دیکھنا یہ کہ اب یہ معاملات کہاں تک پہنچتے ہیں، کیونکہ اب اس میں میڈیا کو جو ہے وہ انوالو کر دیا گیا ہے۔ میڈیا میں جو ہے وہ ایک دوسرے کو جو ہے وہ نیچا دکھانے کی کوشش کی جائے گی، ایک دوسرے کے سیاہ کرتوتوں کو جو ہے وہ میڈیا میں جو ہے وہ بے نقاب کرنے کا سلسلہ شروع کیے جانے والے ہیں۔ اب اس کی شروعات بیرون ملک کی کسی میڈیا پرسن سے ہوتی ہے، یا کہ پھر سندھ کے کسی سندھی چینل سے، یا کسی سندھی نیوز پیپر سے ہوتی ہے، یا پھر کسی اور سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم سے اس کی شروعات ہوتی ہے، لیکن یہ جنگ جو ہے وہ اب شروع ہو چکی ہے۔ یہ کہنا ہے خود انفارمیشن کے بھی انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ یہ تھا ہمارا پروگرام، کیسا لگا اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے۔ کسی کو اگر ہمارے ان پروگراموں سے، ہماری ان اطلاعات سے کوئی ان کے کوئی تحفظات ہے، اگر وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ون وے ہے، یک طرفہ میں رپورٹنگ میں کر رہا ہوں، یا میرے نمائندے مجھے یک طرفہ طور پر یا گمراہ کن قسم کی اطلاعات دے رہے ہیں جس میں ان کی کردار کشی ہو رہی ہے، اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سب کچھ غلط ہے، تو وہ اپنا موقف جو ہے وہ ہم سے شیئر کر سکتے ہیں۔ ہمارے رابطے کا نمبر 4168573283 4168573283، وہ ہمیں ٹیکسٹ میسیج کر سکتے ہیں، وہ ہمیں وائس میسیج کر سکتے ہیں، وہ ہم سے یا ہمارے نمائندوں سے براہ راست بھی بات کر سکتے ہیں اگر وہ چاہیں تو۔ ان کا موقف من و ان جو ہے ہم اپنے پروگرام میں شامل کریں گے۔ یہ میرا کھلا جو ہے یہ پلیٹ فارم ہے، کھلی آفر ہے خود شرجیل میمن صاحب کے لیے بھی، ہماری کھلی آفر ہے خود فریال تالپور صاحبہ کے لیے، جو کہ مستقبل قریب کی وزیر اعلیٰ سندھ ہیں، اور سب سے بڑھ کر جو ہے خود علی حسن زرداری صاحب کے لیے بھی جو ہے وہ ہماری یہ آفر ہے کہ اگر وہ چاہیں تو ہم ان کا موقف بھی اپنے پروگرام میں من و ان جو ہے وہ شامل کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ناظرین چاہتا ہوں اللہ حافظ۔